शुदा नहीं है ना, तीनों शादी शुदा नहीं है लग रहा है। एक के कान में एयरबॉक्स एक ठुसा हुआ तो एयरफोन ठुसा हुआ है। उनको कोई फिक्र नहीं कि मेरे माइक का क्या क्या चोरी हो गया है। ध्यान से देखो, बहुत कुछ चोरी हो गया। कहाँ घूम रहे थे तुम? इतना अच्छा माइक बजाओगे। DD3 काय के लिए लगाया, उससे रिटर्निंग और इको इस डब्बों की बढ़वाई है ना। अपने मेन मशीन से इसकी आवाज़ इतनी बढ़ाइए कि बस सीटी ना मारे। बहुत अच्छा बजा रहे हो मेरे भाई, बहुत अच्छा बजा रहे हो। इस कम उम्र, जितनी कम उम्र में तुम माइक बजा रहे हो, लोग डुगी भी नहीं बजा पाते और वो माइक बजा रहा है। बहुत बड़ी बात है ये। मैं आप तक पहुंचने की कोशिश करूं। रिटेनिंग और इको दीजिए, रिटेनिंग इको, आपकी आवाज़ साउंड ठीक है। मैं आप तक पहुंचूं उससे कब्ल गुजारिश है कि सारे लोग मोहब्बत रसूल में झूम कर दुरूद पाक पढ़ें। पढ़ें बाबा से बुलंद सय्यदना शफीना बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि सलातुम व सलाम अलैका या रसूलल्लाह सलातुम व सलाम अलैका या हबीबल्लाह। आवाज़ कम करें, रिटर्न को ठीक है, आवाज़ थोड़ी सी दबा दें ताकि चंचनाहट ना हो। हाँ, अब सेटिंग को सही कर लो। सल्लल्लाहु अलैहि सलातुम व सलाम अलैका या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आप कमेटी कितनी नौजवान हैं और भी हैं दोस्त यार लोग, उन लोगों के घर में आइंदा साल से एक माइक लगाइएगा ताकि जब आप लोग जो शायद मेहमान बुलाएं उनको आवाज़ पहुंचे तो वो लोग भी ऐसी कुर्सी लगा कर बैठ कर नबी की नाम सुने ना। खाली कारोबार में लग करके रहना ही कामयाबी नहीं है। जो चीज़ में आप मेहनत करें, चाहे घर की मिलाद खानी क्यों ना हो, जब आप खुद करें तो कोशिश करें कि मैं खुद बैठ कर उसमें कुछ क्या बात क्या आगे कोशिश करें। मैं कसरत फैज़ सरकार आला हज़रत के कलाम को पढ़ूं, उससे कबल अल्लामा रियाज साहब क़िबला मुनाजात के कुछ शेर पढ़ना चाहता हूँ। आप जैसे बुजुर्ग एक बुजुर्ग इस कोने में, दूसरा बुजुर्ग मेरा उस कोने में, इनकी बहुत मोहब्बतें मेरे साथ है। इन लोगों की मौजूदगी है कासफीर अलैहि रहमा के नाम से सजी महफिल पाक में आप बैठे हैं। ऐसी बाबरकत महफिल से बारगाह इलाही में गुनहगार अरीज़ा पेश करना चाहता है। वो अरीज़ा अगर आपके दिल का हो तो आप भी मेरे लिए नहीं अपने लिए जरूर बोलकर सुनिएगा। आशिक रसूल बारगाह इलाही में अरीज़ा पेश करता है, कहता क्या है, दिल से सुने। आशिक कहता है, गुनाहों पर गुनाहों पर गुनाहों पर गुनाहों पर हूँ शर्मिंदा। हमारे गुनाह सर से लेकर पैर के अंगूठे तक इतने हैं ना कि अगर हम अपने गुनाह को अपने जिस्म के रोंगटे के साथ मिला दें तो हमारे जिस्म का रोंगटा कम पड़ जाएगा, लेकिन हमारा गुनाह बढ़ जाएगा। सच ये है, हम इतने बड़े गुनहगार हैं, अगर अल्लाह जमीन फाड़ दे और जिंदा धंसा दे तो ये अजाब भी हमारे लिए कम है। लेकिन हम नबी के महबूब के, अल्लाह के महबूब की उम्मती हैं। अल्लाह का शुक्र है कि हम पर ऐसी अजाब नाजिल नहीं हुई है। ये खौफ रखकर, ये नदामत रखकर बारगाह इलाही में अर्ज करें और कहें कि गुनाहों पर हूँ शर्मिंदा, गुनाहों पर हूँ शर्मिंदा, गुनाहों पर हूँ शर्मिंदा। इलाही दर गुज़र कर दे, गुनाहों पर हूँ शर्मिंदा, गुनाहों पर हूँ शर्मिंदा। इलाही दर गुज़र कर दे कि गुनाहों पर हूँ शर्मिंदा। गुनाहों पर हूँ शर्मिंदा। इलाही दर गुज़र कर दे, गुनाहों पर हूँ शर्मिंदा। इलाही दर गुज़र कर दे, गुनाहों पर हूँ शर्मिंदा। इलाही दर गुज़र कर दे। बड़ा मुजरिम में हूँ मैं तेरा, इलाही दर गुज़र कर दे। बड़ा मुजरिम में हूँ मैं तेरा, बड़ा मुजरिम में हूँ मैं तेरा। इलाही दर
گزر کر دے اور خطا کوئی نہیں چھوڑی خطا کوئی نہیں چھوڑی کبھی عصیان نہیں چھوڑا خطا کوئی نہیں چھوڑی خطا کوئی نہیں چھوڑی کبھی اسے یا نہیں چھوڑا کہ خطا کوئی خطا کوئی نہیں چھوڑی کبھی اسے یا نہیں چھوڑا خطا کوئی نہیں چھوڑی کبھی اسے یا نہیں چھوڑا تو اب کرتا تو بس کرتا تو اب کرتا ہوں میں توبہ الہی در گزر کر دے تو اب کرتا ہوں میں توبہ تو اب کرتا ہوں میں توبہ الہی در گزر کر دے فرمائے نقیب صاحب یہ کام آپ کا نہیں ہے کہ میرا خیال ہے رات بھر میں آپ کو دو چار ہی ملے ہوں گے کمیٹی والوں کا رویہ جب اتنا خاموش ہے تو ان لوگوں کو اختیار ہے کہ آپ لوگ اپنی اپنی کرسی میں سو جائیے ہاں آپ کو اختیار ہے آپ لوگ اپنی اپنی کرسی میں سو جائیے گا آخری شعر سنیں جب اللہ تعالیٰ آپ کو موقع میسر کرے اور خانہ کعبہ کے لیے آپ پہنچ جائیں حاضری کے لیے اللہ اپنے گھر کا مہمان بنا لے تو اللہ کے اس مقدس گھر کی جالیوں کو پکڑ لینا اور پکڑ کر بارگاہ الہی میں عریضہ پیش کرنا وہ کہنا کیا اللہ سے کہنا یا اللہ ہم اتنے گنہگار بندے ہیں ہم اتنے سیاکار بندے ہیں میرے پاس اتنی اچھی زبان نہیں کہ تیری بارگاہ میں آ کر تجھ سے کچھ طلب کریں پھر بھی یہ بندہ تیرا ہے تیرے محبوب کا امتی ہے یہ کہنا کیا چاہتا ہے کہ بھکاری بن کے آیا ہو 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 تیرے در پر میرے مولا بھکاری بن کے آیا ہو بھکاری بن کے آیا ہو تیرے در پر میرے مولا کہ بھکاری بن کے آیا ہو بھکاری بن کے آیا ہو تیرے در پر میرے مولا بھکاری بن کے آیا ہو تیرے در پر میرے مولا تو مجھے خالی نہیں لوٹا الہی در گزر کر دے مجھے خالی نہیں لوٹا مجھے خالی نہیں لوٹا الہی در گزر کر دے بڑا مجرم ہوں میں تیرا بڑا مجرم ہوں میں تیرا الہی در گزر کر دے سبحان اللہ تعالیٰ سب کے دیے ہوئے نذرانے کو قبول عطا فرمائے شاہ بھائی نے تو وہ کام کر دیا جو ہندوستان میں سب کرنا بند کر دیا ہم لوگوں کے لیے اللہ قبول فرمائے ایسے نوجوان اور دو چار 10 لوگ میرے پاس آ جائیں نعت سن کر کے تو کمیٹی والوں نے جو نذرانہ دینا چاہا ہے نا تو مجھے شکوانے میں عصمت بھائی بڑی تیزی کے ساتھ چونکہ آپ کا وقت کا بھی مجھے خیال رکھنا ہے جس طریقے سے آپ سن رہے ہیں عزیز بھی اسی طریقے سے آ کر آپ کو سنانے کی کوشش کرتا ہے ہمارے کچھ ساتھی اچھا بیٹھے ہیں یہ دیوانہ تو اچھا ہے ہمارے ان بھائیوں کے بارے اللہ ان کو قبول فرما لے اپنی بارگاہ میں مسکرا کر آمین تو کہہ دیں سرکار اعلیٰ حضرت کے تحریر کردہ کلام سے کچھ شعر سن لیں علماء بیٹھے ہیں
آپ خاموش رہیں گے کوئی بھی تکلیف نہیں ہوگی، لیکن سرکار اعلیٰ حضرت کے کلام میں اگر قاری تجمل صاحب جیسے لوگ خاموش رہ گئے، مفتی ولی الرحمان صاحب بیٹھے رہ گئے، تو میں سمجھتا ہوں ان کو اعلیٰ حضرت کلام پڑھنے کوئی کسی طریقے سے اجازت ہی نہیں ہونی چاہیے۔ میں پڑھتا ہوں، مفتی صاحب بولا عاشق ہے، اللہ کے رسول کی نور کی بات کرتا ہے، کہنا کیا چاہتا ہے؟ نور والے مصطفیٰ